बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम दोस्तों, इंटेस्ट स्पॉटर की जानिब से आप सबको अपने चैनल में खुशामदीद कहता हूँ। दोस्तों, 10/12/2022 को जिपको गुजरांवाला इलेक्ट्रिक पावर सप्लाई कंपनी में ASDO का जो पेपर हो चुका है उसी पेपर को सॉल्व कर लेते हैं। ये पेपर 10/12/2022 को, आज इसका पार्ट नंबर 1 है। बाकी पार्ट भी इंशाल्लाह ताला कोशिश करता हूं कि जल्द से जल्द अपलोड करूं। तो चलिए शुरू करते हैं पार्ट नंबर 1। दिस इज द क्वेश्चन। पहला पार्ट आईटी के 5 क्वेश्चन है। देखिए दोस्तों, आईटी इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी, व्हाट इज अ डेटा बेस। इसमें ऑप्शन ए करेक्ट ऑप्शन है। डेटाबेस कंसिस्ट ऑफ मेनी डिफरेंट फाइल्स लिंक्ड विद ईच अदर फॉर द रिट्रीवल ऑफ इंफॉर्मेशन। नॉट ओनली रिट्रीवल, बल्कि इसमें आप एडिटिंग, न्यू रिकॉर्ड ऐड करना, उसको अपडेट करना वगैरह वगैरह तमाम कर सकते हैं। और क्वेश्चन नंबर सेकंड देखिए, सेकंड नंबर क्वेश्चन, अ डेटा अरेंज्ड इन इंटेलिजिबल फॉर्म इज कॉल्ड द प्रोसेस फॉर्म ऑफ डेटा इज कॉल्ड इंफॉर्मेशन। डेटा को जब अरेंज किया जाता है, उसको प्रोसेस किया जाता है, तो उसको इंफॉर्मेशन कहते हैं। ऑप्शन सी द करेक्ट ऑप्शन। क्वेश्चन नंबर 3 देखिए, थर्ड नंबर क्वेश्चन, 1 KB इज इक्वल टू 1024 bytes। केलो एक्चुअली 1000 को कहते हैं, लेकिन यहां पर जो लॉजिक है वो टू रेस टू पावर है, तो उसका फिर बनते हैं 1024। और क्वेश्चन नंबर 4 देखिए, 4 नंबर क्वेश्चन, व्हाट इज अ बाइट। कंप्यूटर मेमोरी यूनिट, स्मॉलेस्ट यूनिट जो है वो बिट है, 1 bit, और 4 bit जब इकट्ठे हो जाते तो 1 nibble बन जाता है, और जब 8 bits कंबाइंड हो जाते हैं तो वो 1 byte बन जाता है। तो करेक्ट ऑप्शन ऑप्शन सी, कंबिनेशन ऑफ 8 bits फॉर्म अ बाइट। क्वेश्चन नंबर 5 देखिए, विच ऑफ द फॉलोइंग इज नॉट हार्डवेयर। इसमें सीपीयू जो है हार्डवेयर है, रैम भी हार्डवेयर है, चिप भी हार्डवेयर है, कंपाइलर जो है ये हार्डवेयर नहीं बल्कि दिस इज अ सिस्टम सॉफ्टवेयर है। ऑप्शन ए करेक्ट है। एंड क्वेश्चन नंबर 6 देखे, 6 नंबर पाकिस्तान स्टडीज का क्वेश्चन है, इन रिकॉग्निशन फॉर हिज हाई स्टैंडर्ड ऑफ पोइट्री अल्लामा इकबाल वॉज नाइटेड बाय द ब्रिटिश इन। ये क्वेश्चन एक्चुअली ऐसा है कि अल्लामा इकबाल को सर का खिताब कब मिला था, तो इट वॉज 1922 की बात है। ऑप्शन सी करेक्ट ऑप्शन है। क्वेश्चन नंबर 7 देखिए, 7 नंबर, पाकिस्तान द फादर लैंड ऑफ द पाक नेशन, ये एक किताब का नाम है, और कहते कि ये किसकी लिखी हुई किताब है, दिस वॉज द पब्लिकेशन ऑफ चौधरी रहमत अली। ऑप्शन बी द करेक्ट ऑप्शन। क्वेश्चन नंबर 8 देखिए, जिया बिकेम प्रेसिडेंट इन, जिया ने 1977 में मार्शल लॉ लगाया था और सितंबर 1978 को प्रेसिडेंट बने थे। ऑप्शन सी करेक्ट ऑप्शन है। और क्वेश्चन नंबर 9 देखिए, 9 नंबर क्वेश्चन को, बाय द अर्ली 18th century द ईस्ट इंडिया कंपनी हैड 3 main bases। By the early 18th century, the East India Company had 3 main bases. और वो कौन से थे? बॉम्बे, कलकत्ता और मद्रास। बॉम्बे, कलकत्ता और मद्रास। क्वेश्चन नंबर 10 थे के 10 नंबर क्वेश्चन को, कायदे आजम कॉल्ड हिमसेल्फ द ऑफ द रिलीजियस मिनोरिटीज प्रोटेक्टर जनरल।
قائد اعظم کالڈ ہمسل دا پروٹیکٹر جنرل آف دا ریلیجیس مینارٹیز. آپشن ڈی کریکٹ ہے. اب اس میں پیج نمبر سیکنڈ جو ہے نا دوستو وہ نہیں ہے. تو چلتے ہیں نیکسٹ پیج پر, کوئسچن نمبر 17 کی طرف. یہ جنرل نالج کا جو پیج ہے نا یہ دیکھیں یہ صحیح طرح نظر نہیں آ رہا, لہذا اس کو سکپ کر لیتے ہیں. کوئسچن نمبر 17 کو دیکھتے ہیں. کوئسچن نمبر 17, کوئسچن نمبر 17 لکھا ہوا ہے دا میننگ آف بقرہ از, سورہ بقرہ, بقرہ کی معنی ہے دا کاو. آپشن بی اس میں کریکٹ آپشن ہے. کوئسچن نمبر 18 دیکھیں, 18 نمبر کوئسچن. اکارڈنگ ٹو دا ہولی قرآن حضرت موسیٰ علیہ السلام واز گرانٹیڈ 9 میریکلز, 9 معجزات دیے گئے تھے موسیٰ علیہ السلام کو. آپشن اے کریکٹ آپشن ہے. کوئسچن نمبر 9 لکھا ہوا ہے دا میننگ آف اثر, دا میننگ آف اثر, سورہ اثر, ٹائم, دا ٹائم. آپشن ڈی. اور کوئسچن نمبر 20 دیکھے, 20 نمبر کوئسچن. احادیث ور کلیکٹڈ بائی دا کمپینینز آف دا ہولی پروفیٹ پیس بی اپان ہم. آپشن بی کریکٹ آپشن ہے. کرنٹ افیئر 21 نمبر کوئسچن دیکھے, وچ کنٹری ریسنٹلی لانچ دا انٹرنیشنل ریلیجیس فریڈم الائنس فار پروٹیکٹنگ ریلیجیس فریڈم اکراس دا ورلڈ. تو اس میں کریکٹ آپشن آپشن بی ہے, یونائٹیڈ اسٹیٹ. کوئسچن نمبر 22 دیکھے, 22 نمبر, 22 نمبر کوئسچن کو دیکھے. پاکستان از سیڈ ٹو ہیو ڈیسائڈیڈ ٹو ایلیویٹ وچ ریجن ٹو ا فل فلج پروونس اسٹیٹس, گلگت بلتستان. آپشن ایک کریکٹ آپشن ہے. اینڈ کوئسچن نمبر 23 دیکھے, 23, انڈیا سائن بیسک ایکسچینج اینڈ کوپریشن ایگریمنٹ ود وچ کنٹری. اس میں کریکٹ آپشن جو ہے دوستو آپشن سی, یونائٹیڈ اسٹیٹ. کوئسچن نمبر 24, 24 نمبر کوئسچن, وچ انٹرنیشنل آرگنائزیشن ہیز ریلیزڈ $100 million ٹو 7 کنٹریز ایٹ رسک آف فیمن. تو اس میں بھی کریکٹ آپشن جو ہے دوستو دیٹ از آپشن بی, یونائٹیڈ نیشنز. اور کوئسچن نمبر 25 دیکھے, 25 نمبر کوئسچن کو, وچ اسپیس ایجنسی ہیز ریسنٹلی لانچڈ ا نیو بیچ آف 60 اسٹار لنک انٹرنیٹ سیٹلائٹ ان ٹو آربٹ. تو اس میں اسپیس ایکس آپشن سی از دا کریکٹ آپشن. اس کے بعد جو کوشچن شروع ہوتے ہیں وہ سبجیکٹ کے ہیں, تو اس کو نیکسٹ ویڈیو پر چھوڑتے ہیں. آج کے لیے اتنا کافی ہے دوستو. لائک کرنا اور شیئر کرنا مت بھولیے گا. تھینک یو فار واچنگ.